अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मेरी अल्लाह सुब्हान व तआला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा हंसता और मुस्कुराता रखे, आमीन। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको बताऊंगी कि हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक दिन कैसे गुजरता था। साथ साथ हम इनकी एक्टिविटी भी करेंगे, साथ साथ में आप वसल्लम के बारे में भी बताऊंगी। प्यारे बच्चों, अगर हमने अल्लाह ताला को राज़ी करना है तो हमें अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी और अतात करनी होगी। अपने अंदर हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी खसूसियात लानी होगी। प्यारे बच्चों, चले मैं आपको बताती हूँ कि हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना दिन कैसे गुजारते थे। प्यारे बच्चों, हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बहुत मसरूफ़ थी। वो अपना तमाम वक्त अल्लाह ताला की इबादत करने, तालीम देने, लोगों के घर के काम और कुछ आराम में गुजारते थे। उन्होंने हमारे लिए एक ज़िंदा मिसाल छोड़ी है। वो अपना ज़्यादा वक्त इबादत में गुजारते थे, ख़ास तौर पर रात के वक्त बहुत इबादत करते थे, क्योंकि रात के वक्त इंसान अल्लाह की इबादत में यकसोई के साथ कर सकता है। प्यारे बच्चों, हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम लोगों की तरह काम किया करते थे। वो अपने इन औकात यानी टाइम टेबल हालात के मुताबिक तब्दील कर लेते थे, लेकिन एक काम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी नहीं छोड़ते थे और वो हमेशा अपने वक्त पर अदा करते थे। जी प्यारे बच्चों, वो थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम मुसलमानों के लिए लाजिम है कि जिस तरह हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नमाज अपनी टाइम पर अदा करते थे, हमें भी वैसे ही अपनी नमाज़ों का ख्याल रखना है ताकि पूरा दिन हम सुकून के साथ गुजार सकें। प्यारे बच्चों, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह सोकर उठते तो सोकर उठने की दुआ पढ़ते। प्यारे बच्चों, आपको दुआ याद है ना? आप भी पढ़ते हैं ना सुबह सोकर उठने की दुआ? और प्यारे बच्चों, सुबह जब आप सल्लम उठते दुआ पढ़ते तो हमारे नबी करीम सल्लम फजर की अजान के बाद मस्जिद जाते, नमाज पढ़ने के बाद अपने सहाबे कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों के साथ बैठते और बातें करते, इनको दीनी मामलात में हदायत देते। आप सल्लम सहाबे कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों के हर तरह के सवालों का जवाब देते। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लम सुबह की मजलिस में हर मौजू पे बात करते थे, जैसे दीनी मामलात, माजी के वाक़ियात, शायरी, सदक़ात, क़िरात, ज़मीनी मामलात के पर बात किया करते थे। प्यारे बच्चों, बाज़ औक़ात सहाबा इकराम हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने ख्वाबों की ताबीर भी पूछा करते थे। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ख्वाब ये सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों को सुनाते थे। आप सल्लम के ख्वाब सच्चे और सबक आमूज़ होते थे। अल्लाह ताला आपको ख्वाब की शक्ल में वही भेजते थे। सूरज निकलने के बाद हमारे प्यारे नबी के वसल्लम 4 या 8 रकात नफल पढ़ा करते थे, फिर अपने घर वापस आके घर का काम करते थे। प्यारे बच्चों, क्या हम कोशिश करें तो हम थोड़ा सा जल्दी स्कूल चले जाने से पहले उठें और नमाज पढ़ें, पढ़ने के बाद फिर हम स्कूल की तैयारी करें। ये ना हो कि स्कूल का टाइम टाइम पे उठ रहे हैं, स्कूल की तैयारी करें और जा रहे हैं, लेकिन अगर हम जल्दी उठ के नमाज भी अदा कर लें तो कितना अच्छा लगे। प्यारे बच्चों, हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वापस जब आते तो अस्सलामु अलैकुम कहते, और ये घर आके घर जब दाखिल होते तो घर दाखिल होने की दुआ भी पढ़ते। प्यारे बच्चों, हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर वालों के साथ नरमी के साथ बात करते, घर वालों से बहुत प्यार करते। प्यारे बच्चों, हमारे प्यारे नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अज़वाज और बच्चों के साथ बैठते तो हंसी मजाक करते, इनके साथ घर के मामलात और रोज़ाना की खबरें भी बयान करते। हमारे प्यारे नबी के वसल्लम का घर हमेशा अमन और सुकून का गहवारा रहा है। वो हमेशा अपने घर वालों से नरमी और इज़्ज़त के साथ पेश आते थे, हर काम में इनकी मदद भी करते। प्यारे बच्चों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करती हैं कि हमारे प्यारे नबी वसल्लम का वक्त 3 हिस्सों में तकसीम था। एक हिस्सा अपने घर वालों की ज़िम्मेदारी पूरी करते, दूसरा हिस्सा मुलाकात करने और सोने, और तीसरा हिस्सा इबादत में गुजारते। क्या प्यारे बच्चों, क्या हमने अपने वक्त को तकसीम नहीं किया? हमें भी इसी तरह अपने वक्त को तकसीम करना है ताकि हमारे वक्त में भी बरकत बढ़े और हर काम बहुत जल्दी से आसानी से हो जाए। प्यारे बच्चों, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बताती हैं कि हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर के कामों में भी मदद किया करते थे। वो अपने कपड़ों पे खुद पैबंद लगाते थे, अपने कपड़े सी लिया करते थे, अपने जूतों की मरम्मत खुद करते थे, दूध दलिया
اپنے لیے خود کر بنا لیا کرتے تھے، گھر کی صفائی بھی ساتھ کرایا کرتے تھے، اور بنانے میں گھر کے کھانا بنانے میں بھی ساتھ مدد کیا کرتے تھے، سودا سلو بازار سے لا کر دیتے تھے۔ پیارے بچوں، کیا ہم اپنے گھر میں اپنے والدین کے ساتھ مدد کرتے ہیں؟ کیا ان کی ہیلپ کرتے ہیں؟ ماں کے گھر میں ہیلپ کرتے ہیں؟ آپ نے بھی جو ٹائم بچے تو اپنی امی کے ساتھ، اپنے ابو کے ساتھ ان کی ہیلپ کرنی ہے پیارے بچوں، کیونکہ ہم نے اپنے نبی کریم کی پیروی کرنی ہے پیارے بچوں۔ ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ خاص دوست، خاندان کے لوگ وغیرہ جنہوں نے کچھ مسئلہ پوچھنا ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر پر ملنے بھی آتے تھے، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے عظیم الشان نبی ہیں اور ہر مسئلے کا حل بتا سکتے ہیں۔ کچھ لوگ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس علم سیکھنے آتے تھے، اور ظہر کی نماز تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو تعلیم و تربیت کیا کرتے تھے، پھر ظہر کی نماز پڑھنے چلے جاتے۔ پیارے بچوں، ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پورے مدینے کے مسائل حل کرنے کے لیے ظہر کی نماز کے بعد بازاروں اور مارکیٹوں میں گھومتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خرید و فروخت دیکھتے تو تولنے اور ناپنے والے کا پیمانہ چیک کرتے۔ اس طرح آپ گھومنا پھرنا لوگوں میں یقین اور اعتماد پیدا کرتا تھا۔ پیارے بچوں، ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بازار جاتے تو لوگ آسانی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی شکایتیں اور مسئلے مسائل کو حل کراتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی باتیں اور مسئلے غور سے سنتے، ان کو حل کرتے۔ پیارے بچوں، کیا ہم لوگوں کے معاملہ سنتے ہیں، حل کرتے ہیں؟ کیا ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنے والدین کو تنگ نہ کریں اور بہن بھائیوں کے ساتھ جھگڑا نہ کریں؟ اگر کسی کو کوئی مدد چاہیے ہو تو ہم مدد کرتے ہیں پیارے بچوں۔ اب ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھانا کھانے کے بعد عصر کی نماز سے پہلے آرام کیا کرتے تھے، جیسا مختصر سے آرام کو کیلولا کہتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، کیا ہم بھی نماز کھانا کھانے کے بعد تھوڑی دیر آرام کرتے ہیں؟ ہمیں اس سنت پہ عمل بھی کرنا ہے پیارے بچوں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھنے کے بعد اپنی ازواج کے گھر ملنے جاتے اور ہر ایک سے ان کی صحت کے متعلق پوچھتے، ان کے مسئلوں کا حل کرتے۔ اپنی ازواج سے ملنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وقت کا خاص خیال رکھتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ ہر بیوی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش آمدید کہنے کے لیے تیار رہتی پیارے بچوں۔ اب نماز مغرب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد جاتے اور عورتوں کو تعلیم دیتے۔ مغرب کی نماز کے بعد ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی کے گھر جاتے، جس کی باری ہوتی وہاں تمام خواتین جمع ہو جاتی اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے علم حاصل کرتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مذہبی اور گھریلو ذمہ داریوں کے بارے میں تعلیم دیتے بچوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ عورتوں کے مسئلے مسائل اپنی ازواج کو بتاتے، جو آگے پھر دوسری خواتین کو بتا دیتی۔ پیارے بچوں، سونے اور جاگنے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعتدال۔ پیارے بچوں، ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سونے اور جاگنے میں اعتدال رکھتے تھے، نہ زیادہ سوتے اور نہ زیادہ آرام کرتے اور نہ ہی ہر وقت کام کرتے رہتے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رات کو تقسیم کیا ہوا تھا۔ کچھ دیر سوتے، کچھ دیر عبادت کیا کرتے تھے۔ ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز کے بعد سو جایا کرتے تھے، آدھی رات کو اٹھ کر اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جاگتے تو سب سے پہلے مسواک کرتے، پھر وضو کر کے نماز تہجد ادا کرتے، اس کے بعد تھوڑی دیر آرام کرتے، پھر نماز فجر کے لیے جاگتے اور نماز فجر میں سنت پڑھ کر دائیں کروٹ سو جاتے، پھر دوبارہ وضو کر کے فرض ادا کرتے۔ پیارے بچوں، رات کو سونے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرتے۔ پیارے بچوں، کبھی آپ نے سونے سے پہلے وضو کیا ہے؟ دیکھیے، ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے وضو کیا کرتے تھے نا، تو آپ نے بھی سونے سے پہلے وضو کرنا ہے پیارے بچوں۔ اب عشاء کی نماز کے بعد ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں سے ذاتی، گھریلو، سماجی اور مذہبی موضوعات پر بات چیت کر کے سویا کرتے تھے۔ کیا ہم سونے سے پہلے اپنے گھر والوں سے بات کرتے ہیں؟ پیارے بچوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے دعا پڑھتے، جب سو کے اٹھتے تب دعا پڑھتے، سونے سے پہلے جب دعا پڑھتے اس کے بعد آیت الکرسی پڑھتے، چاروں کل پڑھتے، ہاتھوں پہ پھونک مار کے پورے جسم پہ پھیر لیتے اور سونے سے پہلے اپنے بستر کو جھاڑتے۔ پیارے بچوں، کیا آپ ایسا کرتے ہیں؟ آپ نے بھی دعائیں تو آپ کو ساری یاد ہیں، آپ نے سونے سے پہلے دعا پڑھنی ہے، آیت الکرسی پڑھنی ہے، اسی طرح کل پڑھنے ہیں اور اپنے جسم پہ اپنے نبی کے وسلم کی طرح ہاتھ پھیرنا ہے اور بستر کو جھاڑ کے لیٹنا ہے۔ پیارے بچوں، آپ نے دیکھا کہ ہمارے پیارے نبی کے وسلم نے کتنا اچھا دن گزارتے تھے، کیا آپ کرتے ہیں؟ پیارے بچوں، اب ہم نے اللہ کو راضی کرنا ہے تو ہمیں یہ سارے کام کرنے ہیں پیارے بچوں۔ آج ہمارے مسلم ہیرو کی آخری کلاس تھی۔
अब प्यारे बच्चों, अब हमने क्या करना है, जो मैंने आपको मुस्लिम हीरो के बारे में बताया है, हमने हर सहाबा की तरह काम करना है। क्यों काम करना है? क्योंकि हमने अल्लाह को राज़ी करना है। किस तरह सहाबा किराम ने आप सल्लम की पैरवी की, और मैंने आपको आज आप सल्लम का सारा दिन बता दिया है कि किस तरह वो दिन गुज़ारते थे। देखो कितनी दिन में बरकत होती है। अगर आप भी इसी तरह टाइम टेबल बना लें, तो आपके दिन में भी ऐसे ही बरकत होगी। इसी तरह ही आपने काम करने हैं। प्यारे बच्चों, अब मिलेंगे अब हम नई वीडियो के साथ, नई कहानियों के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।